Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhel mudassir kum fa'anzir ve rabbuka fakabbir ve siyabaka fatahhir ve rujca fahajjir ve la tamnun tantur ve la rabbika fasabbir. Sadaqallahul azim. सूरतुल मुदस्सिर के बारे में इसकी पहली एक रिवायत है, इसकी पहली आयत हुजूर पर पहली वही नाजिल हुई थी। एक सहाबी की राय है, लिहाजा लेकिन ये कि कंसेंसस यही है कि ये पहली वही वो सूरा अलग की इब्तिदाई आयत है। मुगालता इस वजह से हुआ है कि नुज़ूल के बाद जो आयत और अगलबन पहली 7 आयत, फिर सूरह मुज़म्मिल की 10 आयत, इनके नुज़ूल के बाद थोड़ा सा वक्फा रहा। उस वक्फे के दौरान जो भी है, हुजूर की तबीयत के अंदर बेचैनी, चाहते थे कि जल्द से जल्द कुरान नाजिल हो जाए, लेकिन अल्लाह ताला की अपनी एक मशरियत है, हिकमत के तहत इसी दौरान में अल्लाह ताला ने इसराफील को हुजूर की तालीम पर मामूर कर दिया था। हुजूर की तालीम दुनियावी तरह से नहीं हुई, दुनियावी तरह से वो उम्मी अनलेटरल वर्ल्ड। हम यह नहीं कहेंगे कि माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, लेकिन ये आपने इस तरह से तालीम हासिल, शौक जो कुरान मजीद का आपको जो था, कोई वक्फा होता था तो कभी काफी शाक गुजरता था। तालीम हो रही थी वो हज़रत इसराफील के जरिए से। जो सदमे की कैफियत है, मैंने इधर देखा, दाएं बाएं पीछे कोई नजर नहीं आया, कुछ खौफ से तारी हुए बन बराए तबन बसरी। थोड़ी देर के बाद फिर वही कैफियत, अब ज़्यादा तशवीश लाहक हुई, कोई नज़र नहीं आ रहा। तीसरी या मोहम्मद का अचानक आपकी निगाह उठी तो वही फरिश्ता पूरे उफक पर इस तरह छाया हुआ है कि पूरा बलक की तरह देखा। गारे हिरा में किस कैफियत से आया वहां मैं बाद में बताऊंगा। ये वही फरिश्ता है जो गारे हिरा में आया था। ये असली मलक की सहायत, लेकिन अपनी आंखों से तो उस पर आप पर दहशत तारी हुई और आप पर कपकपी सी तारी हुई, जैसे पहली वही के दौरान हुई थी। फिर ये सूरह मुदस्सिर की 7 आयत नाजिल हुई। पहली वही है, लेकिन पहली फतरत के बाद जो पहली वही, और इससे जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, से आगाज में पूरी नबूवत सूरह अलग के आयत से हुई। ये दर हकीकत जिससे आपके थोड़ा था सूरह मुज़म्मिल हमने पढ़ चुका। कम से कम ये चीज देख लीजिए कि ये दोनों का आगाज या अय्युहल मुदस्सिर या अय्युहल मुज़म्मिल, आय कम्बल में ओढ़ कर लिपट कर लेटने वाले और कोई और कपड़े में लेटने वाले, अब खड़े हो जाए। वहाँ क़यामुल लैल, यहाँ क़यामुल नहार है। वो रात का क़याम था, यह दिन का क़याम है। उस रात के क़याम से आपके अंदर रूहानी कैफियत को बढ़ाना मकसूद था, जो आपको भारी मशक्क़त आने वाला था। लेकिन ये कि इस वक्त ये कि आम इंसानी अक़लियत से बुलंदतर रूहानी अखलाकियात, और वह इसी तरीके से पैदा। कुरान मजीद को आप खूब कूट कर अपने अंदर जज्ब कीजिए। डाउन तरतीला, रिपीट एंड रिपीट एंड रिपीट। जैसे आप जो जोर जोर से किसी चीज को हैमर कर रहे हैं, ठोक रहे हैं,
कुरान मैं तो यही लैंग्वेज इस्तेमाल करता हूँ, हैमर इन डाउन योर हार्ट, आपके पूरे जिस्म पूरे अंदर सरायत कर जाए। जब इकबाल ने कहा कि जब मुदस्सिर है, जो इसमें पहली आयत है, जिसमें एक एक आयत को समझिए। या अय्युहल मुदस्सिर जो खास कैफियत है, जब आप पर गौर और फिक्र का विचार का अमली पहले से बड़े अमली बचपन उसरत में लड़कपन कारोबार किया एक मुलाजिम के हैसियत से। फिर ऐसा हुआ है, फिर हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला पर रुझान पैदा कर दिया, शादी हो गई, दुनियावी एतबार से आपको इत्मीनान बख्श सूरत पैदा हुई। फिर आपने कारोबार किया, खुलकर किया, लेकिन अचानक हजरत आयशा सिद्दीक़ा फरमाते कि जब आपकी उम्र 40 बरस हुई तो खलवत में मिलना जुलना कम कर, हम कह सकते हैं स्ट्रेट एंड डाट, लेकिन अब वो बैलेंसिंग पार्ट आ रहा है, गौर और फिक्र करना। मेरे नज़दीक एक ही फर्दी इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट, बहरहाल उस पर जो दौर आया सोच विचार का, वो क्या करते थे। अल्फाज हदीस में है, हजरत आयशा से मनकूल है, वहाँ गहरे में इबादत करते थे। इबादत क्या करते थे? फिक्र, सोच विचार, मुआशरे की हालत क्या है, अखलाकी जवाल की इंतहा है, इस पर गौर और फिक्र। इसी अरसे में फिर वही आई, फिर एक और गौर फिक्र पर एक तशवीश, एक बोझ, एक जिम्मेदारी का एहसास। ये दो चीज़ें जब मिल गए तब आपकी तबीयत में किसी शख्स में तफक्कुर का गलबा हो। ये जो सोच विचार का दौर था, उसकी वो गोया के ताबीर किया, या अय्युहल मुदस्सिर, ये सोच विचार का दौर अब खत्म हो जाना चाहिए। अब अमली जिंदगी की शुरुआत हुआ। ये क़यामुल लैल और ये क़यामुल नहार, एक कुरान वही किया गया ताकि इसके जरिए से तुम्हें खबरदार करो। तो खबरदार करना ये ना ये समझे से हैवानात तो यहाँ चरा चुगा ख़त्म हो गए, तुम के अलावा कुछ और हो। तुम्हें अल्लाह ने अपनी रूह फूकी है, अजीम तरीन अमानत, जिसे न पहाड़ उठाए न किसी और ने उठाए, वो तुम उठाए, उसकी अकाउंटेबिलिटी है, तुम्हें जवाबदेही है। नबी की दावत का नुक्ता आगाज इंजार आखरत, लेकिन उसका हदफ क्या है? इसका हदफ को खानकाही निज़ाम बनाना नहीं है, हदफ से कोई तालीम और ताल्लुम का निज़ाम कायम करना नहीं है। फकब्बिर, अपने रब को बड़ा करो। क्या मतलब है? बड़ा रब तो बड़ा है, उसकी बड़ाई मानी नहीं जा रही है, उसकी बड़ाई मनवाना है, उसकी बड़ाई मनवाओ। वो न्यूक्लियस है, जिसे बीज है, जिसे तमाम अल्फाज निकले हैं। इकामत दीन, जिंदगी पर नफिज किया जाए। मुख्तलिफ इस्तिलाह दिन कुल का कुल अल्लाह का वमन आयते, इस एतबार से हुजूर का खास दौर जिनाब व तफक्कुर, फिक्रमंदी। ये भी बता दिया था वर्का इब्न नौफल, उसका इंतकाल फौरन हो गया था। जब रिसालत का हुक्म आया तो उस वक्त वो मौजूद नहीं थे। की तस्दीक की है, ये वही नामूस है जब हजरत खदीजा लेके गई हजरत वर्का बिन नौफल के बाद, मेरे चचा के बेटे, देखिए मेरे भाई के क्या हुआ, क्या तुमने उन्होंने पूछा कि वही नामूस है जो मूसा और ईसा पर नाजिल हुआ था। काश कि मैं उस वक्त तक जिंदा होता जब कौम इसे शहर से निकाल देगी। हुजूर इतने परेशान हुए, हैरान हुए, क्या वो मुझे यहाँ से निकाल देंगे? तवक्को ही नहीं, वो तो मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं, हर जगह मुझे खुशामदीद करते हैं, यहाँ से मुझे निकाल देंगे?
یہ پیغام جس کے اندر آیا ہے اس کو پہنچانا، اس کو قوم اس کی دشمن ہو گئی۔ المدثر قم فانذر، یہاں دعوت اور رسالت، آپ اپنی دعوت کی تبلیغ کا حکم آیا ہے، کیونکہ ورقہ ابن نوفل کا انتقال ہو گیا تھا۔ اب اس کے بعد مزید جو آیات ہے اپنے کپڑوں کو پاک رکھنے، اپنے کپڑوں کو پاک، اب ان کی بہت صوفیانہ طور پر بھی کپڑے نہیں ہے، دل بھی ہے، ہر قسم کی گندگی سے یا باطنی گندگی ہو، اللہ کے سوا کسی اور سے لو لگی ہو، اس سیب کو اندر سے کاٹیے۔ ولا تنسر تقصر، کسی پرسان دھرے، ایسا نہ کیجیے کسی پرسان دھرے کے مدن کے معنی توڑنے کے بھی ہوتے ہیں۔ دیکھو اپنی اس جدوجہد کو، جو بھی آپ کے ذمہ فرض منصفی آیت کے نتیجے نکلے گے انسان کثرت کے ساتھ، وقت تو لگے گا، لیکن ایک سمے آئے گا جب وہ آپ کو بول بالا سب کے سامنے لام آ جائے، تو حکم کے انتظار کیا کیجیے۔ یہ 7 آیات ہے، یوں سمجھیے کہ اس صورت کے خاص مناسبت سورہ الگ سے، اس صورت کے بھی 3 حصے کل ہم دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اگلے حصے میں تو حضور سے خطاب آ گیا تو ہلاک ہو جائے، کیسا غلط اندازہ ٹھہرا ہے، پھر ہلاک ہو جائے، کیسا غلط اندازہ ٹھہرا ہے، اس نے ذرا دیکھا، جیسے غور و فکر، ثم عبس، پھر ذرا منہ بسورا، ماتھے کے اوپر کچھ بل لے گا، ثم استکبر، کوئی اب تکبر کے ساتھ پیچھے کو مڑا، پیچھے اس نے کہا یہ ٹھیک ہے، یہ جادو ہے جو چلا آ رہا ہے، ان ھذا القول البشر، انسانی کلام، یہ اللہ کا کلام ہے، اس کو میں ڈالوں گا آگ میں، نہ باقی رہنے دے گی نہ چھوڑے گی، لواحۃ البصر، انسان کے خال کو جھلس دے گا۔ 19 ہے دروگا، یہاں تک تو یہ اس اہم میں بات چلی آ رہی، وہی چھوٹی چھوٹی آیت ہے، وہ سورہ مجمل کی طرح ہے، وہاں بھی طویل جو پورا رکوع مشتمل ہے بھی بعد میں نازل ہوئی، کچھ تماشا بنا لیا، 19 کو تو میں نپٹ لگا، 19 دروگا، ایسی کون سی بڑی تعداد ہے؟ یہ جو استہزاء کا، یہ تو جہنم کا جو دروگا فرشتے کو جو بنایا، کوئی انسان نہیں جو ایک آدمی سنبھال لے گا، یہ تعداد جو ہم نے بتایا، جو کافروں کے لیے جانچ ہو جائے، پرکھ جو تعین کرنے کی بنیاد بن گئی، ایمان کے ایمان میں اضافہ ہو، محمد رسول اللہ اس کا ایمان کامل، ایمان ولایت فرت میں، تاکہ نہ شک میں پڑے وہ اہل کتاب، جس کی پہلے کتاب دی گئی تھی، نہ وہ مسلمان اور کافر یہ طے کر چکے ہمیں کسی صورت ماننا نہیں ہے۔ یہ کیا عدد ہے، 19 کا تعداد، اسی طرح اللہ تعالیٰ گمراہ کرتا ہے جسے چاہتا ہے اور ہدایت دیتا ہے جسے چاہتا ہے۔ یہ فطرت وحی کی راہ چلی آ رہی تھی، 600 برس سے وحی کا منقطع سلسلہ 600 برس سے وحی کا سلسلہ منقطع تھا، اس میں بس روشنی ہوتی تھی ایسے جیسے چاند، اب محمد رسول اللہ کا خورشید طلوع ہو گیا، چاند کی روشنی تھی، سابقہ نبوتوں کی تعلیم وغیرہ کی جو کچھ بھی تھی، کچھ پولیوٹیڈ ہو گئی، کچھ صحیح تھی، اب سورج طلوع ہو گیا، بڑی بات ہو گئی ہے، نبوت محمدی، رسالت محمدی، ان خبردار کرنے کے لیے لوگوں کے لیے۔ ابو بکر آگے بڑھے، ابو لہب پیچھے رہے، حمزہ عمر تھوڑی دیر کے بعد آگے بڑھے، صدیقیت کے مقابل کر کے احسان کے درجے میں آئے گا، سابقل کچھ میں ہمت ہی نہیں ہوگی، وہ کفری پر رہے، ہر جان جو کچھ اس نے کمایا اس کے عوض رہن ہے، اسے وہ چیز اب وصول کرنی ہوگی، جنتوں میں ہوں گے، ایک دوسرے سے پوچھتے ہوں گے تم لوگوں کو کس چیز میں جہنم میں ڈالا، وہ کہیں گے کہ ہم نہیں تھے نماز پڑھنے والے،
اور ہم نہیں تھے مسکین کو بال کی کھال اتارتے رہے. ہم نے سنجیدگی سے سوچا ہی نہیں. ہم سزا و جزا کے دن کا انکار کیا ہو گیا ہے ان کو. یہ تسلیم، یہ ذکر، یہ قرآن جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے ہیں اسے اعراض کیوں کر رہے ہیں. گدھے بدک گئے ہیں. شیر کو دیکھا ہو، کبھی آپ نے دیکھا ہوگا ٹیلی ویژن وغیرہ پر افریقہ کے جنگلوں میں شیر کے جبڑے دیکھ کر گدھے بھاگتے ہیں دبڑ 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 دبڑ. اس کا ہال پورا ہوتا ہے. اس طریقے سے کچھ اس طرح یہ سب بھی گدھے ہی ہے نا. کسی شیر کو دیکھ کر وہ بھاگ رہے ہیں. استہزاء اندازہ. محمد یہ کہتے ہیں کہ ہمارا حساب کتاب ہوگا، ہم سب کو دے دیے جاتے ہیں اعمال نامے. تو یہ کتاب تمہیں دیے گئے تو ہمیں کیوں نہیں کتاب دے دی گئی؟ کھلے صاحب ہرگز نہیں. یہ جو باتیں بنا رہے ہیں انہیں یہ آخرت کا خوف نہیں ہے. انہیں جو باتیں چاہو بناؤ. میرے آقا جو عرش خواہ ایک طرف حیا کا پردہ اٹھا دو، پھر جو چاہے کرو. یہ تو ایک یاد دہانی ہے، تذکرہ. جو چاہے اسے نصیحت قبول کرے، نہیں اسے نصیحت اخذ کریں کوئی بھی، اللہ کہ اللہ چاہے. مغفرت وہ ڈرنے کے لائق بھی ہے اور وہی مغفرت کا مزاج بھی ہے جسے چاہے مغفرت. اہل التقوی والتقوی. یہ ہے سورہ مدثر.